تو इस बात पर झगड़ा शुरू हुआ दो जमातों के दरमियान। गुज़िश्ता रोज़ जब ईरान की और पाकिस्तान की कशीदगी बढ़ी तो ये झगड़ा फ़िरका वाराना रंग इख्तियार कर गया। ईरान को ये अच्छा समझते हैं इसलिए इन पर हमला कर दिया जाए। जहाँ तक बात रह गई ईरान और पाकिस्तान के मामले की, तो हम किसी को जवाब दे नहीं है इस मामले में, सारी दुनिया जानती है। इनको लाइट मत लें, ये कोई छोटे वाक़यात नहीं हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलामुन अलैकुम मोमिन इकराम, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। गुज़िश्ता रोज़ कराची यूनिवर्सिटी में, जामिया कराची में एक अफसोसनाक वाक़या हुआ जिसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है, और हर मुसलमान का, हर गैरतमंद साहिब ईमान का ये फ़र्ज़ बनता है कि इस वाक़े की मज़म्मत करे और इसके ख़िलाफ़ ज़्यादा से ज़्यादा आवाज़ उठाए ताकि इस वाक़े में मुलव्विस जो मुजरिम हैं उनको सज़ा दी जा सके और आइंदा कोई ऐसा अमल ना हो सके कि कराची यूनिवर्सिटी में एक शिया मस्जिद पर हमला किया गया। और ये वाक़या देखकर एहसास होता है कि माशरे में आज भी यज़ीद के कुछ नाजायज़ बच्चे मौजूद हैं और इन्होंने अपना ईमान, अपनी गैरत, अपना सब कुछ बेच दिया है इन यज़ीदियों ने, इन नासबियों ने, कि बुग़्ज़ अहले बैत में ये लोग इस कदर आगे चले गए हैं कि इन्हें खुदा के घर की इज़्ज़त की भी परवाह नहीं रही। ये कराची यूनिवर्सिटी में एक शिया मस्जिद पर हमला किया गया, एक शर पसंद, एक शिद्दत पसंद तंजीम जमीयत तलबा इस्लाम की तरफ से, और वहाँ पर मौजूद नमाजियों को मारा गया, जो वहाँ पर जाए नमाज थे उनकी बेहुरमती की गई, खाके शिफा को तोड़ा गया, वहाँ पर जो सजदा गाह मौजूद थी, सब की वीडियोज़ मौजूद हैं। और सुनने में आ रहा है कि कुछ रेंजर्स के अहलकार भी इस वाक़े में उनके साथ मुलव्विस थे। मेरा सवाल है पाकिस्तान के हर गैरतमंद मुसलमान से कि अगर ये वाक़या कहीं और हुआ होता, किसी दूसरी मस्जिद में हुआ होता, तो इस टाइम वावेला होना था सोशल मीडिया पर, वैसे मीडिया पर, और लोगों ने कोहराम बर्पा कर देना था, जी मस्जिद की तौहीन हुई है, खाना खुदा की तौहीन हुई है। तो यहाँ भी तो मस्जिद की तौहीन हुई है, बैत खुदा की तौहीन हुई है, लेकिन इस वक्त किसी को कोई परवाह नहीं है, कोई नोटिस नहीं लिया गया। लानत है ऐसे तालीमी इदारों पर और इस किस्म की तंजीमों पर कि जिन्होंने अभी तक इस हवाले से कोई एक्शन नहीं लिया। हमारा भरपूर मुतालबा है इस वाक़े में मुलव्विस तमाम लोगों पर 295A का मुकदमा दर्ज किया जाए, और अगर कोई पुलिस इंतज़ामिया का फ़र्द इसमें मुलव्विस है उनको सस्पेंड किया जाए, उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई की जाए कि यह किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है कि शिया मस्जिद पर इस तरह से उसकी बेहुरमती की जाए और कोई एक्शन ना लिया जाए। अगर कोई मुकदमा वहाँ पर दर्ज नहीं भी करवाता तो पुलिस अपनी मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज करे। बात यह है कि मामला जो भी हो, लड़ाई का सबब जो भी हो, ये किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जा सकता कि एक मस्जिद में आकर उसकी इस तरह से बेहुरमती की जाए, और वहाँ पर मौजूद जो सजदा गाह थी उनको भी तोड़ा गया, उनकी बेहुरमती की गई। शर पसंदों के ख़िलाफ़ ये कार्रवाई होनी चाहिए। और मुझे हैरानी हुई ये देख कर कि ऐसा मकरूह काम करने के बाद इस तंजीम के तलबा नारा लगा रहे हैं, नारा तकबीर अल्लाहु अकबर। यानी ये देख कर ये पता चलता है कि ये यज़ीद के पैरोकार हैं। यज़ीदी फ़ौज की भी यही आदत थी कि वो भी रसूल व आले रसूल की तौहीन करने के बाद उन्होंने भी ये नारे लगाए थे कि कुछ शर्म करो, तुम कोई मार्का जीत के आए हो, एक मस्जिद की तौहीन की है और तुम कह रहे हो अल्लाह अकबर। शर्म आनी चाहिए इन बेवकूफ़ों को, इन लाइनों को। और बताया ये जा रहा है कि ये वहाँ पर कुछ तलबा तंजीमों का आपसी झगड़ा था, और 3-4 रोज़ पहले कराची यूनिवर्सिटी में जो ओरिएंटेशन सेशन हुआ उसमें इंतज़ामिया की जानिब से ये तय किया गया कि जितनी भी तलबा की जमातें हैं इनकी सरगर्मियों पर पाबंदी लगा दी जाएगी। तो इस बात पर झगड़ा शुरू हुआ दो जमातों के दरमियान, और उस झगड़े ने चलते चलते शिद्दत इख्तियार कर ली। और गुज़िश्ता रोज़ जब ईरान की और पाकिस्तान की कशीदगी बढ़ी तो ये झगड़ा फ़िरका वाराना रंग इख्तियार कर गया, और वहाँ के मौजूद कुछ शर पसंदों ने, ये जमीयत के गुंडों ने शिया मसलक के तलबा पर उनकी मस्जिद में आकर ये हमला कर दिया, जिसकी वीडियोज़ भी सोशल मीडिया पर वायरल हैं, सोशल मीडिया पर मौजूद हैं। कि उन्हें गुस्सा ये था कि जी क्योंकि ये शिया हैं, इनकी ईरान के साथ मोहब्बत है, ईरान को ये अच्छा समझते हैं, इसलिए इन पर हमला कर दिया जाए। सबसे पहली बात तो ये है कि ये जमीयत के जो तलबा हैं ये गुंडे हैं या ये कोई अथॉरिटी है इनके पास कि ये किसी से पूछें कि तुम्हारी हमदर्दी किसके साथ है, किसके साथ नहीं है। तुम्हें अगर ज़्यादा तकलीफ़ है, तुम्हें कोई कीड़ा तंग कर रहा है, तो तुम सरहद के पार जाकर लड़ो ईरान से, अगर तुम्हें इतनी दुश्मनी है।
وہاں پر تم کیوں نہیں جاتے؟ تمہارے نزدیک تو ظاہر جہاد فرض ہو گیا ہے تم پر۔ در حقیقت یہ طلباء کی شکل میں غنڈے ہیں جن کو کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے، اور یہ بدمعاشی کرتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ ایک یونیورسٹی ہے، وہاں پر اس طرح کی تنظیموں کا کیا کام؟ جہاں پر اتنی شدت پسندی ہوگی تو مستقبل میں جو بچے وہاں سے پڑھ کر نکلیں گے ان کی کیا مینٹل ہیلتھ ہوگی، ان کی کیا ذہنیت ہوگی، وہ معاشرے میں کیا کردار ادا کریں گے، معاشرے کی بہتری کے لیے کیا کریں گے؟ وہاں پر تو فرقہ واریت بھری جا رہی ہے۔ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر ان طلباء کے خلاف کہ جنہوں نے اس مسجد میں جا کر یہ حرکت کی ہے، ان کے خلاف مقدمہ درج نہ کیا گیا، ان کے خلاف قانونی کارروائی نہ کی گئی، تو یہ مستقبل میں پاکستان کے لیے بہت نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں، کیونکہ ان کی ذہنیت ایسی ہے، ان کے ذہنوں میں زہر بھر دیا گیا ہے، جو کہ یہ نکالنا بہت ضروری ہے، اور وہ اسی صورت نکلے گا جب ان کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی، ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا جائے گا قانونی طریقے سے۔ اس طرح سے جو مسجد کی توہین کی گئی ہے، ہر پاکستانی کو چاہیے کہ الیکشنز میں یہ جماعت اسلامی کا بائیکاٹ کیا جائے۔ جب تک ان کی قیادت کی جانب سے کوئی وضاحتی بیان نہیں آ جاتا، کوئی مذمتی بیان اس عمل کا نہیں دیا جاتا، ہر پاکستانی کو چاہیے کہ الیکشن میں ان کا بائیکاٹ کیا جائے، انہیں بالکل ووٹ نہ دیا جائے کہ یہ ان کا منشور ہے۔ میڈیا میں تو ان کے علماء کہتے ہیں جی جماعت اسلامی کا یہ منشور ہے، ہم بڑے پرامن ہیں، ہم اسلام کی خدمت کر رہے ہیں۔ یہ ہے آپ کی خدمت کہ آپ ایک مسلک کی مسجد کی اس طرح سے بے حرمتی کریں اور اس پر آپ کوئی مذمت نہ کریں؟ کہ آپ اس بات پر ذرا غور کریں کہ یہ پاکستان میں فرقہ واریت اتنی جو بڑھ رہی ہے کہ اس کی ہی نشاندہی ہم ایک عرصے سے کرتے چلے آ رہے ہیں، کہ آپ دیکھ لیں گزشتہ 1-2 ماہ میں یہ کس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں۔ پہلے ہری پور میں شیعہ مسجد پر جو پابندی عائد کی گئی، اور اب یہ کراچی یونیورسٹی میں یہ جو عمل ہوا ہے، ان کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ میری تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے، تمام مومنین سے میں اپیل کروں گا کہ ان واقعات کو زیادہ سے زیادہ ہائی لائٹ کریں، اپنے طور پر ان پر آواز اٹھائیں، ان کو لائٹ مت لیں۔ یہ کوئی چھوٹے واقعات نہیں ہیں کہ بھئی کیوں تم نے ایک مسجد میں آ کر اس طرح کی حرکت کی ہے۔ یہ حملہ ایک اساس پر حملہ ہے، اسلامی اساس پر حملہ ہے۔ یعنی یہ لوگ نام اسلام کا استعمال کرتے ہیں لیکن اسلام سے یہ میلوں دور ہیں، اسلام سے ان کا کوئی واسطہ نہیں ہے، جوہلا والے کام ہیں ان کے۔ یہ بغض اہل بیت ہے ان کے اندر، ان کے خون میں، جو انہیں اس طرح کی حرکتیں کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ کہ کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ کسی یونیورسٹی میں یوم حسین منانے پر پابندی لگا دی جاتی ہے، وہاں پر شیعہ طلباء کو نکال دیا جاتا ہے۔ الحمدللہ اس ایشو پر ہم نے ویڈیو بنائی، اس کو ہائی لائٹ کیا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ان سٹوڈنٹس کو انتظامیہ نے، یونیورسٹی کی انتظامیہ نے بحال کر دیا، واپس یونیورسٹی میں داخلہ دے دیا۔ لیکن اب یہ جو سانحہ ہوا ہے، اس میں ملوث جو لوگ ہیں ان کی ویڈیوز موجود ہیں، ان کے خلاف کارروائی کی جائے تاکہ آئندہ کوئی ایسی جسارت نہ کر سکے۔ کہ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتی کہ نواسہ رسول سے تمہیں بغض ہے، امام حسین علیہ السلام سے تمہیں بغض ہے، کہ جو جوانان جنت کے سردار ہیں، کس منہ سے تم جنت میں جانے کی بات کرتے ہو؟ کس منہ سے تم تبلیغ کی بات کرتے ہو؟ کہتے ہیں جی ہم بڑے اسلام کے ٹھیکیدار ہیں۔ تم لوگ اسلام کی الف سے بھی واقف نہیں ہو، کہ جس کے دل میں بغض حسین ہے، بغض اہل بیت ہے، اس کی نمازیں، اس کے روزے، اس کے حج اسے کسی صورت فائدہ نہ دیں گے۔ اپنی طرف سے تم یونیورسٹی میں اسلام کے نمائندہ بنے ہوئے، جبکہ تم غنڈے ہو در حقیقت طلباء کی شکل میں۔ اور جہاں تک بات رہ گئی ایران اور پاکستان کے معاملے کی، تو ہم کسی کو جواب دہ نہیں ہے اس معاملے میں۔ ساری دنیا جانتی ہے، سارے ملک کو پتہ ہے کہ پاکستان سے محبت کون رکھتا ہے، پاکستان کا خیر خواہ کون ہے۔ شیعہ نے حیدر کرار ہیں، اس پاکستان کے لیے سب سے زیادہ قربانیاں ہم نے دی ہیں، ہم دیتے رہیں گے، لیکن ہم تم جیسے لوگوں کو جواب دہ نہیں ہیں۔ ہم کل بھی پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے، آج بھی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہمیشہ کھڑے رہیں گے، کیونکہ یہ پاکستان ہمارا ہے۔ پاکستان بنانے والے قائد اعظم محمد علی جناح کا مسلک شیعہ مسلک تھا، اور ہم سے زیادہ اس وطن سے محبت اور کوئی نہیں کر سکتا۔ اس واقعے کی ہم ایک مرتبہ پھر بھرپور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کومنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، اس بارے میں اپنی آواز بھی آپ بلند کریں۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کومنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ مجھے دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔